अस्सलाम वालेकुम। बच्चों, आइडिया का मतलब मालूम है ना आपको? यानी कोई ख़याल, कोई तसव्वुर, कोई इरादा। तो ये जो किताब है, ये देखिए, व्हाट डू यू डू विथ एन आइडिया। कि अगर कोई ख़याल आता है आपके दिमाग में, वो बस अटक जाता है, तो उससे क्या किया जाए? पहले तो ये कि ये जो बच्चा है, उसके साथ ऐसा हुआ कि उसको आइडिया आया। अब कहाँ से आया, क्यों आया? उसने सोचा कि आया, लेकिन अब मैं करूं क्या इस आइडिया का? तो पहल तो उसने कुछ ऐसी कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी उस पे, और उसको लगा कि कुछ बहुत ही अजीब सी बात है, और उसने बस चाहा कि मैं उससे दूर हट जाऊं, और वो चलने लग गया, आइडिया को पीछे छोड़ दिया। और ऐसे छोड़ा कि जैसे उसका अपना आइडिया नहीं था, वो हो सकता है किसी और का था, और वो ये देखिए वो चल पड़ा। क्योंकि उसको समझ में नहीं आया ना कि मैं करूं क्या इस आइडिया का। अच्छा, फिर ऐसा हुआ कि जो आइडिया था, जो ख़याल, उसने उसका पीछा किया, वो पीछे पीछे वो भी चल पड़ा। ये देखिए, मैं दिखाती हूँ आपको। ये देख रहे हैं ना आप? वो जो आइडिया है, उसने तो उसको फॉलो किया, उसका पीछा किया। बच्चे ने सोचा कि दूसरे क्या सोचेंगे मेरे इस आइडिया के बारे में, और वो लोग क्या कहेंगे, और इसलिए उसने सबसे छुपाया उस आइडिया को। किसी के साथ उसने बात नहीं की उसके मुताल्लिक, और मतलब ऐसे ज़ाहिर करने लगा कि जैसे सब वैसा ही है पहले जैसा, और कोई नई बात नहीं हुई है। लेकिन वो जो आइडिया था, उसका कुछ करिश्मा था, कोई जादू था, कोई मतलब ये कि जब भी वो आइडिया उसके साथ साथ होता ना, तो बच्चा बहुत खुश होता था। और इसलिए उसने सोचा कि कोई ना कोई बात है, इसको खाना चाहिए, इस आइडिया को ग़िज़ा चाहिए, इस आइडिया को मेरे साथ खेलना भी है। और सही बात तो ये कि उसको बहुत सा अटेंशन यानी तवज्जो चाहिए मेरी। तो ये देखिए, मैं दिखाती हूँ आपको ये आइडिया, है ना? आपको लग रहा है ना कि थोड़ा सा शायद बड़ा हो गया ये आइडिया? अच्छा, ऐसा ही हुआ कि वो आइडिया जो है बढ़ते बढ़ते बड़ा हो गया। फिर इस बच्चे ने और लोगों को दिखाया उसे, उनके साथ इस आइडिया के बारे में बात की। तो हालांकि डर तो था उसको कि लोग क्या कहेंगे, और सोचेंगे कि ये तो बड़ा बेवकूफ़ी वाला ख़याल है, आइडिया है, तसव्वुर है। और ऐसा ही हुआ। बहुत सारे लोगों ने कहा कि ये बिल्कुल अच्छा आइडिया नहीं है, और बहुत ही अजीब व गरीब है, और ये भी कि वक्त ज़ाया करने वाली बात है, और कुछ होने नहीं वाला है इस आइडिया का, आगे कोई मुस्तकबिल नहीं है, कुछ नहीं होगा। तो पहले तो इस बच्चे ने भी सोचा कि हाँ, शायद ऐसा ही है। उनकी बात पर क्योंकि बड़े लोगों ने भी कहा था, तो उनकी बात पर यकीन कर लिया, और उसने सोचा कि मैं अब छोड़ दूँ इस आइडिया को। मतलब तकरीबन वो उसने ऐसा इरादा कर लिया था। मगर फिर उसको ये ख़याल आया कि उनको क्या मालूम, ये तो मेरा आइडिया है। मेरा ख़याल है, मेरी सोच है, मेरा तसव्वुर है, और मेरा इरादा है। तो उनको क्या मालूम, दूसरों को क्या मालूम? और ठीक है, मुख्तलिफ है, और थोड़ा सा
کریزی سا ہے، لگتا ہے ان کو کہ یعنی بالکل جیسے میں پگلا گیا ہوں، لیکن میں اس کو سنبھال کر رکھوں گا اس آئیڈیا کو، اور اس کو کھلاؤں گا پلاؤں گا تاکہ وہ اور تگڑا ہو جائے، اور میں اس کے ساتھ کھیلوں گا بھی، اور میں اس کو پوری طرح توجہ دوں گا۔ یہ بڑا ضروری تھا نا کہ توجہ چاہیے تھی اس آئیڈیا کو۔ تو میرا جو آئیڈیا ہے وہ اور بڑا ہو گیا اور بڑا ہو گیا اور بڑا ہو گیا، اور میں نے اس کے لیے ایک گھر بھی بنا دیا جس کی چھت کھلی ہوئی تھی تاکہ وہ رات کو اوپر دیکھے تو اس کو ستارے نظر آئیں آسمان پر، اور جہاں پر وہ آرام سے خواب دیکھ سکے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ آئیڈیا جو ہے وہ خواب کی طرح ہی تو ہے نا۔ اور پھر مجھے اپنے اس آئیڈیا کے ساتھ رہنا بہت اچھا لگ رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ جیسے میں زندہ ہوں، میں زیادہ زندہ ہوں، کیونکہ مجھے اس آئیڈیا سے اور بڑے بڑے آئیڈیاز آ رہے تھے، اور پھر میں اس سے اپنے جو سیکرٹس ہیں نا وہ بھی شیئر کرتا تھا، اس کو بتاتا تھا میں اپنے اس آئیڈیا کو، اور اس آئیڈیا نے مجھے بتایا کہ اگر میں پیروں کی بجائے اگر میں اپنے ہاتھوں کے بل چلوں تو دنیا کیسی لگتی ہے۔ ظاہر ہے سب کچھ الٹ جاتا ہے نا، جیسے یہ دیکھیں، یہ آپ نے بھی تو کبھی کبھی قلع بازی بھی کھائی ہوگی، سر کے بل بھی کھڑے ہوئے ہوں گے، تو کیا ہوتا ہے؟ یہی ہوتا ہے نا کہ سب چیزیں بالکل مختلف نظر آنے لگتی ہیں، ہے نا۔ تو بس کچھ ایسا ہی ہوا، اور مجھے لگا کہ میری زندگی میری اس آئیڈیا کے نہ ہونے پر تو کوئی زندگی نہیں ہوگی۔ اور ایک دن بس ایک ایسا کمال ہو گیا کہ میں کیا بتاؤں۔ وہ جو آئیڈیا تھا اس کے تو جیسے پر لگ گئے، اور میری آنکھوں کے سامنے وہ مطلب وہ دنیا بدل گئی، وہ بالکل آسمان پہ وہ آئیڈیا پہنچ گئی۔ دیکھیں میں دکھاتی ہوں آپ کو کہ اس بچے کے آئیڈیا کے ساتھ کیا ہوا۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، مطلب دنیا رنگین ہو گئی، ہاں۔ اور مجھے نہیں، وہ بچہ کہہ رہا ہے مجھے نہیں معلوم کہ میں اس کو کیسے بتاؤں، مگر یہ وہ جو آئیڈیا تھا وہ مجھ میں سے نکل کے اور ہر طرف پھیل گیا، اور وہ صرف میرا نہیں رہا بلکہ ہر چیز کا حصہ بن گیا۔ تو وہ جو خیال، وہ تصور، وہ آئیڈیا، مجھے ایک چیز کا بہت شدت سے احساس ہوا کہ کیا ہوتا ہے آئیڈیا ہونے سے، دنیا بدل سکتے ہیں، ایک آئیڈیا سے دنیا بدل سکتے ہیں۔ اور اب آپ ذرا سوچئے کہ کتنے ایسے لوگ گزرے ہیں جنہوں نے اپنی سوچ سے، اپنے آئیڈیا سے، اپنے خیال سے، اپنے ارادے سے کچھ کرنے کے لیے انہوں نے دنیا بدل ڈالی۔ سوچئے کون کون سے ایسے لوگ اور کیا کیا ایسے آئیڈیاز جس سے دنیا بدل گئی۔ ٹھیک ہے، کل ملیں گے پھر، خدا حافظ۔